अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नून लीग का पीटीआई और इमरान खान के खिलाफ एक और प्रोपेगेंडा सामने आ गया, जिसमें उनका कहना है कि इमरान खान ने आईएमएफ को खत लिखकर मुल्क की सलामती पर सवाल उठाया और ये इमरान खान और पीटीआई कभी भी मुल्क की मईशत को बेहतर होने नहीं दे सकते। नाज़रीन, इस बारे में एतजाज़ अहसन का क्या कहना था, ये इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। मैंने एक असल में आईएमएफ का सवाल पूछना है। बड़ी लहदे हुई और बड़ा तनकीद हुई खान साहब पे कि ये तो एक कौमी मामला था, तो इस पे तो इसको आप कैसे देखते हैं, कानूनी तौर पर भी और वैसे सियासी और अखलाकी तौर पर भी? सवाल उसने भी वैसे कोई बुरा तो नहीं लिया, गलत तो नहीं उठाया। देखो, उसको आपने तो दीवार से लगा दिया, उसका बल्ले का निशान ले लिया। जो वोटर का निशान है, वोटर की प्रॉपर्टी है, पार्टी की नहीं है, वो आपने उससे ले लिया। उसको आखिरी 3 दिनों में 7 फरवरी से पहले आपने 3 उसके खिलाफ फैसले लिए अदालतों ने। और जो इस तरह उन्होंने किया, एक ही दिन बैठ के 14 घंटे बैठ के उन्होंने 14 साल, 7 साल, 10 साल, और ये यके बाद दीगरे सजाएं हैं। ये एक नहीं कि 14 साल में 7 साल भी कट जाएगी और 10 साल भी कट जाएगी। ये 31 साल की सजाएं दे दी उसको, और उसको आपने कहा ये तो दुनिया को दिखा दिया कि ये ख़त्म है। वो जो सजाएं आपने दी है और बात है कि उससे हमदर्दियाँ और लोगों की इमरान खान से होगी, पर जो कमाया मुस्लिम लीग नवाज ने, वो आप देख लें कि उसको खसारा हुआ बड़ा सख्त इन सजाओं के देने से। और जो इमरान ने सवाल क्या किया है आईएमएफ से मुतालिक, उन्होंने कहा ये कर्जा वापस किसने करना है, ये कर्जा वापस किसने करना है। देखें काजी साहब, बड़ी सिंपल सी बात है, जो कोई बात ही नहीं करता, जो कोई बात नहीं करता, मैंने नहीं किसी से सुनी कि पाकिस्तान कर्जा तो ले लेगा, पर वापस किसने करना है? वापस हम अशराफिया ने तो नहीं करना। मेरे पे तो इनकम टैक्स इस तरह नहीं बढ़ेगा जिस तरह के माचिस की डिबिया पे वो ड्यूटी या इंपोर्ट टैक्स, या अगर इंपोर्टेड यहाँ का जो भी माल है उस पर कस्टम ड्यूटी, प्रोडक्शन सेल्स ड्यूटी, सेल्स टैक्स, ये बढ़ेंगे। ये वापस गरीब ने करना है, लेना अमीर ने। इस सारे जो आईएमएफ के जितने पैसे आए हैं हमारे पास, वो सारा गरीबों को कहाँ मिला है? गरीब तो थ्रू इनडायरेक्ट टैक्सेशन, वो तो वापस अदा करने में उसका जिम्मेदारी है, उस पर हम बोझ डालते हैं। हम खा पी गए हैं कर्जे। कोई 120 बिलियन डॉलर का कर्जा है हमारा एक्सटर्नल डेट, 80 खरब 80 ट्रिलियन रुपीस का डोमेस्टिक कर्जा है। ये कहाँ है? कहीं नजर आता है इसका कोई नहीं? ये तो निशान आपने देखा 2 सूबों में तो हुकूमत बन ही गई संभव। और अब आप क्या समझते हैं कि ये कैसे जो चैलेंजेस हैं, एक तो अपोजिशन में भी खासी है, तो आप कैसे देख रहे हैं कि आने वाले दिनों में ये सियासत किस रुख में जाएगी? रिकन्सिलिएशन होगी या माज़ाराई होगी? देखिए, जो एक सिलसिला कॉन्फ्रंटेशन का बनाया हुआ है इस वक्त नून में, और नून को जो कुछ मिल रही है वो इसी बुनियाद के मिल रही है कि उसने कॉन्फ्रंटेशन एक एटीट्यूड रखा है, और जो पीटीआई को उसने इसमें दबाने की कोशिश की है। अब आपने हमारे जो चेयरमैन पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी, उसको भी, जो एक बड़ा पॉपुलर कैंडिडेट था हमारे सब कैंडिडेट्स में, वो एक मकबूल कैंडिडेट, और वो जीता हुआ, उसको भी हरा दिया और मार्जिन इतना दे दिया जिस तरह को जो अताउल्लाह तारड़ है, वो सबसे पॉपुलर शख्स है इस कैंपेन में। वो कहाँ से पॉपुलर? कौन उसको जानता है? कौन और चौधरी को जानता है या वोट देना चाहता है? लोग सलमान राजा को वोट देना चाहते थे, पर इन्होंने अपने इत्तेहादियों को तक नहीं छोड़ा। अब इसमें मैं समझता हूँ कि मरियम का बड़ा टेस्ट होगा। इकोनॉमिक तौर पे हमें बड़ी मार पड़ेगी, इम्कान सारे ये कहते हैं। मसाइल तो बहुत हैं, और मसाइल अब ये असेंबलियों में बड़ी जमातों जिन्होंने ज्यादा वोट लिए हुए उनसे भी आगे निकल जाए। अब उन्होंने बमरे मजबूरी, अब मियाँ साहब उससे भाग नहीं सकता कि अब गवर्नमेंट ना बनाए। गवर्नमेंट उनके कहने पे बनानी पड़नी है, और गवर्नमेंट में ये बड़े
مجھے تو ناخوش نظر آتے ہیں. مجھے تو آج مریم کی اوتھ ٹیکنگ پہ بھی نواز شریف کے چہرے پہ کوئی رونق نہیں تھی, کوئی رونق نہیں تھی. وہ جو شہباز شریف بھی ذرا بجھا بجھا تھا. یہ اس وقت جب آپ کی بیٹی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ بن رہی ہو اور آپ کے چہرے پہ کوئی ایک بھی ہنسی نہ آئے ایک دفعہ بھی. ناظرین, نون لیگ کا تو یہ کہنا ہے کہ عمران خان کبھی بھی پاکستان کی معیشت کو بہتر نہیں ہونے دے سکتے, جبکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے. ناظرین, آپ اندازہ کریں کہ IMF سے ابھی تک $20 بلین کا قرضہ لیا جا چکا ہے, جو کہ غریب عوام تک بالکل بھی نہیں پہنچ سکا, اور یہ تمام کا تمام قرضہ اشرافیہ اور ایلیٹ کلاس کی عیش و عشرت اور ان کے ششکے پورے کرنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے. ناظرین, یاد رہے کہ آج تک IMF سے لینے والا قرضہ اور دوسرے ممالک سے لیا گیا قرضہ غریب عوام تک کبھی بھی نہیں پہنچا, اور غریب عوام کے لیے کبھی بھی استعمال نہیں ہوا. اس کا صرف یہی سنا ہے کہ جب ادائیگی کی باری ہے تو غریب عوام پر بھاری ٹیکس لگا کر ادائیگی وصول کی جاتی ہے. ناظرین, پاکستان کے بیرونی ممالک سے قرضے لینے کے بعد بھی اور IMF سے قرضے لینے کے بعد بھی کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ پاکستان کے غریبوں کی حالت میں کوئی بہتری آئی ہو, پاکستان کی معیشت میں کوئی ترقی ہوئی ہو. ہمیشہ غریب عوام پر مہنگائی کا بوجھ بڑھایا گیا ہے, وہ اس مدمے کے قرضوں کی ادائیگی کی صورت میں ہمیں ٹیکس کو بڑھانا پڑتا ہے, جبکہ قرضوں کا فائدہ غریب عوام کو کبھی بھی نہیں ہوا. اور یاد رہے اس کا فائدہ صرف اور صرف اشرافیہ اور ایلیٹ کلاس کو ہوتا ہے, اور ان کرپٹولوں کو جو ابھی بھی ہمارے ملک کی جڑوں میں بیٹھے ہوں. ناظرین, یہ اشرافیہ صرف اور صرف دکھاوے کا ٹیکس ادا کرتی ہے, جو کہ حقیقی ٹیکس کا صرف 10% ہوتا ہے, اور باقی کا سارا بوجھ غریب عوام جھیلتی ہے, اور جو کہ گھی, آٹا, چینی, پیٹرول کی قیمتیں مزید بڑھا کر ٹیکس کی صورت میں عوام سے وصول کیا جاتا ہے. ناظرین, عمران خان کا آج تک یہی موقف رہا ہے کہ وہ ٹولے جن کا اس ملک میں کچھ بھی سٹیک پر نہیں ہے اور جن کی تمام جائیدادیں لندن میں ہیں, وہ اس ملک میں صرف اور صرف اقتدار کی ہوس میں آتے ہیں, اپنی کمائی کرتے ہیں اور بیرون ملک اپنی جائیدادیں بناتے ہیں, اور عوام کا مینڈیٹ چوری کر کے اقتدار کی کرسی سنبھالتے ہیں. ان کا عوام کی مشکلات سے کوئی لینا دینا نہیں, وہ کبھی بھی عوام کا نہیں سوچ سکتے, وہ کبھی بھی عوام کے حق میں کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے. ان کے لیے پہلی ترجیح ان کی اپنی ذات ہے. ناظرین, یہ کرپٹولا پھر سے پاکستان پر مسلط ہونے میں کامیاب ہو گیا, جس میں پاکستان کو چلانے کے لیے قرضے تو لے گا, لیکن وہ صرف اور صرف ان کی ذات کو فائدہ پہنچانے کے لیے ہوں گے. ناظرین, نہ جانے پاکستان کو ان کرپٹولوں سے کب نجات ملے گی. ناظرین, آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا.